जलसियों का नाम देते थे। जिन जलसों को उन्होंने हर टीवी टॉक शो में जलसियों का नाम दिया है, मौलाना साहब की इजाजत से मेरे ख्याल में मैं भी इनको जलसे नहीं कहता, इनको मैं उन गैर जमहूरी कुव्वतों का, उन आमिरों की पैदावारों का, वो कुव्वतें जिन्होंने 70 सालों से इस मुल्क के आईन को अपनी घर की लौंडी समझा हुआ है, उन कुव्वतों ने जिन्होंने इस मुल्क पर 70 सालों से जो है संगीनों से हुक्मरानी की है, मैं इन जलसों को जो है उनका जनाजा नमाज समझता हूं। ये उनकी जनाजा नमाज है और आज के इस जलसे के आखिर में मौलाना साहब उन आमिरों का और उन कुव्वतों का जिन्होंने 70 सालों से हमारा और आपका इस्तेसाल किया है, इंशाअल्लाह जलसे के आखिरत में उसकी जनाजा नमाज भी पढ़ा लेंगे। हाज़रीन मजलिस, हम बलूचिस्तान से जो लोग आज भी इस पंडाल में आए हुए हैं, मेरी बातों और मेरी अल्फाजों को ना ही आप गिला समझें, ना ही मेरा शिकवा समझें। मैं तो सिर्फ मुख्तसरन इस 70 सालों में हम बलूचिस्तान के लोगों ने जो कुछ सहा है, जो कुछ बर्दाश्त किया है, हमारे जिस्मों से टपकते हुए, रिसकते हुए उन खून के चंद कतरे आपकी खिदमत में रखूंगा और फिर यह फैसला आप करें कि बलूचिस्तान में जो आज शोरिश शुरू है, क्या इसके कसूरवार हम हैं या कोई और है? 70 सालों में हमने कोई एक दिन भी चैन का नहीं देखा। इन 70 सालों में हमने बहुत कुछ खोया। हमारे गांव उजाड़ दिए गए, हमारे बच्चे हमसे छीन लिए गए, बहनों की सरों से जो है उनके दुपट्टे छीन लिए गए, हमारे माओं के आंखों के सामने से उनके नौजवान बच्चों का कत्लेआम किया गया, लेकिन फिर भी हमने जमहूरियत का अलम बुलंद रखा। आज जिस गैर जमहूरी और आइन शिकन हुक्मरानों के खिलाफ आज आप बरसरे पैकार हैं, आज आप जिन नाम नेहाद उन हुक्मरानों के खिलाफ बरसरे पैकार हैं, आज जिस खलाई मखलूक के खिलाफ आप इस पंडाल में जमा हैं, आज जिस कुव्वत के खिलाफ जिसने आइन को एक कागज का टुकड़ा समझकर हमेशा रद्दी की टोकरियों में फेंका है, हम 70 सालों के उससे मुकाबला कर रहे हैं। हम 70 सालों से उनकी दहशत का और उनकी वहशत का मुकाबला कर रहे हैं। उनके उन गैर इंसानी फैसलों का, उनके उन गैर इखलाकी फैसलों का जिम्मेदार कौन है? आप जरा तहम्मुल से मेरी इस बात को सुने। अहलियान लाहौर
70 सालों से जो जुल्म और ज्यादतियां हो रही हैं, आप तो चंद अरसों से उसको भुगत रहे हैं। मैं हकीकतन आपको कहता हूं, इसके जिम्मेदार वो नहीं, इसके जिम्मेदार यहां के सियासतदान और यहां का वो बड़ा सूबा है जो आज इस पंडाल में मौजूद है। अगर इस अज़दिया को आप रोजे अव्वल से लगाम देते तो ये इतना बड़ा खौफनाक अज़दिया ना बनता। ये जिन जो बोतल से निकला हुआ है, इस जिन को काबू करना भी आपकी जिम्मेदारी बनती है। मैं ये आपसे सवाल करना चाहूंगा, अहलियान लाहौर और अहलियान पंजाब, कि क्या आप इस मुल्क को बचाना चाहते हैं कि नहीं बचाना चाहते? अगर आप इस मुल्क को बचाना चाहते हैं तो इस खलाई मखलूक को धकेलना और उसको अपनी उस डगर पर और उस हैसियत पर पहुंचाना भी आपकी जिम्मेदारी है। ये जिम्मेदारी आपकी बनती है कि उसको उसकी हैसियत दिखा दें, उसको ये बावर कराएं कि ये मुल्क इस मुल्क पर बसने वाली आवाम के लिए बना है। उनको ये साबित कराएं, चाहे अपनी आवाज से साबित कराना सकते हैं, चाहे अपनी चीखों पुकार से साबित करा सकते हैं, चाहे अपने नारों से उससे बावर करा सकते हैं, या अपने डंडों से उसको साबित कराना सकते हैं। ये जिम्मेदारी आपकी बनती है। अगर आप इस मुल्क को एक दूसरा इसमें एक बांग्लादेश नहीं बनाना चाहते तो इस बला को लगाम भी आप दे सकते हैं। वरना आज मैं इस मजमे में आपसे मुखातिब होकर कहता हूं, हम बलूचिस्तान के लोगों को एक बराबर शहरी की हैसियत से माने आप, हमें इंसान का रुतबा दें, हमें इस मुल्क के एक बाशिंदे का रुतबा दें। जहां तक आप चाहेंगे हम आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम बहैसियत एक गुलाम एक दिन के लिए भी चलने के लिए तैयार नहीं। मुझे अपनी सरजमीन की वो मट्टी इतनी अजीज है जितनी आप लोगों को अजीज है। आप लोगों को खुदावंद ताला ने 5 दरिया दिए हैं, आप लोगों को मुबारक हो। उन दरियाओं से सैराब होते हुए खेत और फसलें जो हैं आपको मुबारक हो। हमें उनसे कुछ नहीं चाहिए। खुदा की कसम खाकर कहता हूं, मुझे उनमें से एक चटान गंदम भी नहीं चाहिए। लेकिन मेरे लिए मेरी सरजमीन पर वो सूखी मट्टी जो है ना, मेरे लिए काबिल एहतराम है। मैं उस मट्टी का हकदार हूं। मैं अपने उस समंदर में, चाहे उसका पानी खारा हो, वो समंदर का पानी मेरे लिए सर आंखों पर। मैं ना आपके दरियाओं का तलबगार हूं और ना ही ये चाहूंगा कि मेरी समंदर के ऊपर मट्टी और सरजमीन में पाई जाने वाली मादनियात का हकदार बलूचिस्तान में रहने वाला सबसे पहले उसका हकदार है। 5 मिलिट्री ऑपरेशन हम पर हुए हैं। उन 5 मिलिट्री ऑपरेशनों में यह हिंदुस्तान की फौज ने हमारे मिलिट्री ऑपरेशन नहीं किए, अमेरिका की फौज ने हम पर मिलिट्री ऑपरेशन नहीं किए, जापान की या इंग्लिस्तान की फौज ने हम पर वो हमले नहीं किए। अंग्रेजों ने 200 साल हम पर हुक्मरानी की, लेकिन उस गैर मजहब की मौजूदगी में हमारी इज्जतें महफूज थी। लेकिन आज जिसको पाकिस्तान की फौज कहा जाता है, हमारे बलूचिस्तान में हमारी माओ बहनों की इज्जतें तक महफूज नहीं। हमारी इज्जतें तार तार की गई हैं। फिर भी हमसे आप तवक्को करते हैं कि हम पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाएं। लगा रहे हैं। हम इन असेंबलियों में मौजूद हैं,
ہم نے اس آئین کی حفاظت کی، لیکن ہماری عزتوں کی حفاظت کرنے کے لیے کوئی نہیں نکلا. ہماری لاشیں گرائی گئیں. 10,000 کے قریب ہمارے نوجوان آج دن تک غائب ہیں. ان کی مائیں بہنیں بلوچستان کی سڑکوں پر در پدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہیں، لیکن ان کے سر پر ہاتھ رکھنے والا کوئی نہیں. بلوچی کا ایک شعر ہے، بے شک تو بکش ظلم بکاں آس وجاں مدار سرا حق گشاں چپ نہ باں چپ نہ باں. اس کا مطلب بھی آپ کو سمجھا دوں کہ بے شک تم ہمیں مارو، ہم پر ظلم کرو، ہمارے گھر جلا دو، ہمارے گاؤں جلا دو، لیکن تخت دار پر کھڑے ہو کر ہم اپنے حق کی آواز لگائیں گے. کوئٹے کے جلسے میں محترمہ بی بی مریم نواز صاحب آئی تھی. وہ خود آپ کو وہ بتائیں گی کہ وہاں پر جو بچیاں آئی تھی کس طرح رو رو کر انہوں نے اپنے پیاروں کی بازیابیوں کے لیے گزارشیں درخواستیں کی. آج مینار پاکستان کے سائے تلے، وہ مینار پاکستان جس پر قرارداد پاکستان منظور کی گئی تھی، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ ایک اسلامی جمہوری ریاست کا قیام، آزاد ریاست کا قیام ہوگا. کیا واقعی یہ اسلامی ریاست ہے؟ کیا واقعی یہ جمہوری ریاست ہے؟ کیا واقعی آپ لوگ آزاد ہیں؟ نہیں. آپ انگریزوں کے غلامی سے چھٹکارا حاصل کر کر آپ کو جو ہے ان وردی والوں کی غلامی میں جو ہے دھکیل دیا گیا ہے. ان 70 سالوں میں ہم اور آپ نے جو ہے ان کی غلامی کی ہے. اگر یہاں پر اسلامی نظام ہوتا تو بھائیوں میرے، مجھے بتا دیں اسلام کی قرآن کی کس پارے میں یا کس آیات میں یا کس حدیث میں یہ لکھا ہو کہ ایک مرے ہوئے شخص کی تابوت پر جو ہے تالے لگائے دیے جائیں. مجھے یہ بتایا جائے کہ اسلامی تاریخ میں کس سربراہ مملکت کے لاش کو اس کے جنازے میں جو ہے اس کے ورثاؤں کو شریک نہ کیا گیا ہو. مجھے جمہوری نظام کی کوئی وہ ایک کتاب مجھے دکھائیں جس میں منتخب نمائندوں کو پھانسی پر لٹکا دیا گیا ہو. مجھے جمہوری ممالک کا کوئی ایک ایسا واقعہ بتائیں جہاں پر ہیوی مینڈیٹ لائے ہوئے وزیر اعظم کو جو ہے جلا وطن کیا گیا ہو. نہیں، یہ تاریخ ہے، یہ واقعات ہمیں اس ملک میں ملتی ہیں. اگر صوبے خود مختار ہوتے تو بنگلہ دیش نہ بنتا. آئین کی بالادستی ہوتی تو آئین کا حلف لینے والے خود جو ہے اس آئین کو پامال نہ کرتے. جمہوریت ہوتی تو 31 سال جنرل جو ہے براہ راست ہم پر اور آپ پر حکمرانی نہیں کرتے. باقی جو حکمرانی کی بھی ہے ان پر بھی ان کا ہاتھ تھا یا ان کا دباؤ تھا. سیاسی معاملات پر مداخلت، داخلہ اور خارجہ پالیسی بھی ان کے بلبوتے پر بنتی ہو. اور تو اور کاروبار بھی اپنے ہاتھ میں رکھ لیا ہے. ڈی ایچ اے بنے ہوئے ہیں، ایف ڈبلیو او بنا ہوا ہے، فوجی فاؤنڈیشنیں بنی ہوئی ہیں. کاروبار اپنا ہے.
اور DHA میں نے سنا ہے لاہور میں اتنی بنی ہوئی ہے. مجھے تو شک یہ ہے کہ اگر یہی سلسلہ رہا تو 10-15 سالوں بعد لاہور والوں شاید آپ لوگوں کے لیے قبرستان کی بھی جگہ نہ ہو. احتساب بالکل ہونا چاہیے, سب کا ہونا چاہیے. میں یہ کہتا ہوں سب سے پہلے سیاستدانوں کا بھی ہونا چاہیے, لیکن آسٹریلیا میں جزیرے خرید والوں کا بھی ہونا چاہیے. دبئی میں وہ جو اپنے آپ کو جنرل مشرف شیر کہتا تھا, اس کا بھی احتساب ہونا چاہیے. وہ جو پیزا بیچتے ہیں ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے. انہوں نے جو ملک کی خواتین سے لے کے یہاں کے لوگوں کو امریکہ کے ہاتھوں بیچا ہے, ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے. عمران خان وزیر اعظم اور اس کے وزراء کہتے ہیں ہم اور اسٹیبلشمنٹ اور فوج جو ہیں ایک پیج پر ہیں. نہیں بھائی, آپ ایک پیج پہ نہیں, آپ سب کی کتاب ایک ہے. آپ سب ایک ہی کتاب کے پڑھنے والے ہیں, آپ ایک پیج والے نہیں. جس طرح یہاں پر DHA کے نام پر زمینیں ہتھیائی جا رہی ہیں, کنٹونمنٹ کے نام پر زمینیں ہتھیائی جا رہی ہیں. گوادر کا نام تو آپ نے سنا ہوگا لاہور کے باسیوں. ہمارے گوادر کو باڑیں لگا کر ایسٹ جرمنی اور ویسٹ جرمنی کے طور پر جو ہے وہاں کے لوگوں کو تقسیم کیا جا رہا ہے. گوادر کی مقامی آبادی کو وہاں سے جو ہے بے دخل کیا جا رہا ہے. وہاں کے جو ماہی گیر ہیں ان کو ماہی گیری سے روکا جا رہا ہے. ان کو سمندر میں جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی. ان مظالم کے پیچھے یہی ترقیاتی. ہاں ہم ترقی چاہتے ہیں بھائی, ہم ترقی کے خلاف نہیں, لیکن وہ ترقی جس میں میرا وجود خطرے میں ہو اس ترقی کو ایک دن کے لیے میں برداشت نہیں کروں گا. وہ ترقی جس میں میری قومی شناخت, میری زبان, میرا نام مٹ جائے, اس ترقی کو نہ میں نے پہلے قبول کیا ہے, نہ آج کروں گا, نہ کل کروں گا. شہر کے ساتھ ہم حق پر جان لٹائیں گے. ہم شوق شہادت والے ہیں. ہم حق پر جان لٹائیں گے. ہم شوق شہادت والے ہیں. وہ ساتھ ہمارا ترک کر دیں جو موت سے ڈرنے والے ہیں. بڑی مہربانی.